बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ हाफिज़ा निदा और आज जो वीडियो आपके लिए लाई हूँ उसका मौजू है या रब्बी उम्मती। अगर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम सवाल ना उठाते तो मैं और तुम भी बंदर खिंजीर होते। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की वसाल का वक्त आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और कहा, चलिए कि अल्लाह पाक आपका मुंतज़िर है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने कहा, जिब्राईल वापस जाओ और अल्लाह से पूछ के आओ मेरे बाद मेरी उम्मत के साथ क्या करेंगे। मेरे अजीज़ सुनने वालों, हर कोई अपनी औलाद के लिए परेशान होता है कि मेरे बाद मेरी औलाद का क्या होगा, और कुर्बान जाइए आका सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर। वो बोल रहे हैं कि पूछ के आओ मेरे बाद मेरी उम्मत के साथ क्या करेगा मेरा अल्लाह। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम वापस गए और जवाब लाए कि अल्लाह कह रहे हैं साथ दूंगा। मेरे रब की इज़्ज़त की कसम और लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो उस कमली वाले पर, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ये सवाल ना उठाते तो आज मैं और तुम भी बंदर खिंजीर होते। बीच में वो हायल हो गए, उनके आंसू और उनकी दुआएं किया। मछली खाना कौन सा गुनाह है? अल्लाह पाक ने कहा कि हफ्ते को नहीं खानी, बाकी जिस दिन मर्जी खाओ, इतवार खाओ, पीर, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा खाओ, लेकिन सिर्फ हफ्ते को नहीं खानी। कहा कि नहीं खाएंगे हम तो अल्लाह पाक ने उन्हें बंदर बना दिया। मेरे अजीज सुनने वालों, शराब पीना मछली खाने से बड़ा गुनाह है, और शराब बेचना उससे भी बड़ा गुनाह है, और नशे की चीज़ें बेचना उससे भी बड़ा गुनाह है, माँ बाप की नाफरमानी उससे भी बड़ा गुनाह है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से पूछा गया कि क़यामत कब आएगी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह को पता है। तो लोगों ने कहा कि कोई निशानी बता दें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, जब माओं को जलील किया जाएगा क़यामत आ जाएगी। तो ये उनकी दुआएं हैं जो बीच में आकर खड़ी हो जाती हैं। अल्लाह ताला ने किसी को बंदर बनाया, किसी को खंजीर बनाया, किसी को ज़मीन में दसाया, किसी को पानियों में बहाया, किसी को हवाओं से उड़ाया, किसी पर आग को बरसाया, किसी को बिजलियों की चमक से उड़ाया। किसी को मेरे रब ने किसी को कुछ नहीं किया तो हमें कुछ नहीं किया। मेरे रब ने बाकी सब के साथ क्या कुछ नहीं किया, क्या कुछ नहीं किया। हमारे साथ वो कुछ क्यों नहीं हुआ? क्योंकि कमली वाले की दुआएं हैं, रोना धोना है, उम्मती उम्मती है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब क़यामत को लाया जाएगा और जहन्नम एक चीख मारेगी तो कोई किसी को नहीं याद करेगा, सब भूल जाएंगे। हर एक की ज़बान पर एक ही मशहूर लफ्ज़ होगा और वो हम सब ने बहुत बार सुना है। वो क्या है? नफ्सी नफ्सी। जब जहन्नम आएगी तो एक चीख मारेगी और कई बिलियन फरिश्ते उसको पकड़ कर ला रहे होंगे, और वो उनके हाथों से निकल रही होगी, और उसकी आग के शोले और धुआं और उसकी चीख, उसकी आवाज़। और जब वो करीब आएगी तो उसकी आवाज़ पर सारे मर्द औरत गिर जाएंगे और सब कहेंगे, या रब्बी नफ्सी, या रब्बी नफ्सी। या अल्लाह मेरी जान। माँ बाप नहीं, बहन भाई नहीं, बीवी नहीं, बच्चे नहीं, बस या अल्लाह मेरी जान। चलो मैं और आप तो आम सी चीज़ें हैं, अम्बिया और नबी कहेंगे या अल्लाह मेरी जान। इब्राहीम खलील जैसे कहेंगे या अल्लाह मेरी जान। ईसा अलैहिस्सलाम जैसी हस्ती कहेगी, या अल्लाह मैं अपनी माँ मरियम का भी सवाल नहीं करता, या अल्लाह मेरी जान। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से लेकर आदम अलैहिस्सलाम तक नफ्सी नफ्सी। नूह अलैहिस्सलाम नफ्सी नफ्सी। यहया ज़करिया बाप बेटा हैं लेकिन नफ्सी नफ्सी। सुलेमान दाऊद बाप बेटा हैं लेकिन नफ्सी नफ्सी। यूसुफ याकूब बाप बेटा है लेकिन नफ्सी नफ्सी। याकूब और इसहाक बाप बेटा है लेकिन नफ्सी नफ्सी। इसहाक इब्राहीम बाप बेटा है लेकिन नफ्सी नफ्सी। इस्माईल इब्राहीम बाप बेटा है लेकिन नफ्सी नफ्सी। ये नबियों का हाल है, मेरा और आपका हाल क्या होगा? लेकिन इसी हंगामे में जब हर एक मर्द औरत कहेगा नफ्सी नफ्सी, एक आवाज़ उभरेगी, उम्मती उम्मती। एक आवाज़ आएगी, उम्मती उम्मती। एक दुख भरी, एक दर्द भरी आवाज़ आएगी, उम्मती उम्मती। सुनने वाले हैरान होंगे, ये कौन है? ये कौन है जो अपने को नहीं
بلکہ امت کو مانگ رہا ہے یہ کون ہے۔ جب آواز کی طرف نظریں لگیں گی اور یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جولی پھیلی ہوئی ہے، ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، اے رب میری امت۔ کون سی امت ساری زندگی شراب بیچتے رہے، کون سی امت ساری زندگی ڈرگز بیچتے رہے، کون سی امت ساری زندگی زنا کرتے رہے، کون سی امت ساری زندگی ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتے رہے، ساری زندگی جوا کھیلتے رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو کہتے دفع ہو جاؤ، میری نظروں سے دور ہو جاؤ، نہ تمہیں میری عزت کا خیال رہا، نہ تو میری نسل کی قربانیوں کا خیال رہا، میرے معصوم بچے نیزوں پر چڑھ گئے، دفع ہو جاؤ یا اللہ انہیں جہنم میں ڈال دے۔ یہ کہنے کا موقع تھا، میں قربان جاؤں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اس کامل اکمل نبی پر، اس ہادی رہبر پر۔ میں کہاں سے الفاظ لاؤں ان کی تعریف کے؟ دو ہستیوں کا حق ادا نہیں کیا جا سکتا، ہر ایک کا حق ادا ہو سکتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ وہ کہتے یا اللہ انہیں آگ میں ڈال دے، انہوں نے نہ میرا رونا دیکھا، نہ مجھے پتھر کھاتے دیکھا، نہ احد میں ٹوٹے دانت دیکھے، نہ طائف میں بکھرا خون دیکھا، نہ کربلا میں اولاد کے سر نیزوں پر چڑھے دیکھے۔ یا اللہ دور کر دے انہیں میری آنکھوں سے، میں قربان جاؤں اپنے نبی کے۔ کہہ رہے ہیں یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، نہ یہاں بلایا نہ وہاں بلایا۔ آپ کے لیے ممبر آئے گا، اللہ کہے گا اے میرے حبیب بیٹھو، تو آپ کہیں گے اے اللہ اگر میں بیٹھا تو مجھے لے کر جنت میں چلا جائے گا، اور ادھر اللہ کہہ رہا ہے بیٹھو تو میں کیا کروں گا، خود زمین پر کھڑا رہوں گا، ممبر پہ ہاتھ رکھ دوں گا۔ یا اللہ تیری مان لی میں نے، ہاتھ رکھا ہوا ہے لیکن میں بیٹھوں گا نہیں، کیونکہ میں اپنی امت کا آخری حساب کروا کے ہی جاؤں گا، ایسے نہیں جاؤں گا۔ اور ایسی شفقت اور محبت آپ کہیں گے کہ یا اللہ میری امت کا حساب میرے حوالے کر دے، ان کا حساب میں لوں گا تو نہ لے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے آپ کیوں لینا چاہتے ہیں؟ کہیں گے میں اس لیے لینا چاہتا ہوں تاکہ ان کے جتنے بھی عیب ثواب ہیں کسی کو بھی پتہ نہ چلیں، سب میرے سامنے ہی آ جائیں اور ان کو شرمندہ نہ ہونا پڑے، تو میں قربان جاؤں۔ وہ بھی رب محمد ہے، پھر اس نے بھی اپنے حبیب کی لاج رکھنی ہے۔ وہ کہیں گے اے میرے حبیب اگر آپ ان کا حساب لیں گے تو آپ ان کے گناہ دیکھیں گے تو آپ سے یہ لوگ شرمندہ ہوں گے۔ نہیں، میں آپ کو بھی نہیں دیتا، میں ان کا حساب پردے کے پیچھے لوں گا اور کسی کو بھی پتہ نہیں چلنے دوں گا۔ انہیں تو کہنا چاہیے تھا اے میرے رب آج تجھ سے گلہ نہ کروں، تو نے مجھے کن کے حوالے کر دیا جو آج ایک دوسرے کے خون کے پیاسے بنے ہیں۔ یہ کون سی امت ہے، یہ کون سا اسلام ہے؟ یقین مانے اگر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوال نہ اٹھاتے کہ میری امت کا کیا ہوگا تو ہم اور تم کب کے فنا ہو چکے ہوتے۔ تو میرے عزیز سننے والوں یہاں کوئی بھی آزاد نہیں ہے۔ موت سے لڑ کے دکھاؤ، بڑھاپے سے لڑ کے دکھاؤ، غم اور دکھوں سے لڑ کے دکھاؤ۔ یہاں پابند بن کے چلو اس اللہ کے جس کی شہنشاہی ہے، اس اللہ کے جس نے مجھے بنایا، اس اللہ کے پابند بنو جس نے ہمیں آنکھوں کا نور دیا، زبان میں بول دیا، جس میں طاقت دی، عقل کو سمجھنے کی توفیق دی۔ اس اللہ کے پابند بن کے چلو جس نے قرآن کو اتارا، جس نے دھرتی کو بنایا، جس نے آسمان کو اٹھایا، جو موت دینے والا ہے، جو موت کے بعد اٹھانے والا ہے۔ اس اللہ کے پابند بن کے چلو جو میرے جسم کو چورا چورا کرنے والا ہے، ہماری ہڈیوں کو ریت کی طرح ذرہ ذرہ کرنے والا ہے۔ اس اللہ کی مان کے چلو جو پھر مجھے اور آپ کو اس پارا پارا وجود سے پھر جمع کرنے والا ہے۔ اس اللہ کے سامنے جھکو جو پھر قبروں کو پھاڑ کر مجھے پھر سے کھڑا کرنے والا ہے۔ اس اللہ کے سامنے جھکو جو ساری آدم کی مردہ نسل کو پھر سے زندہ کرنے والا ہے۔ اس اللہ کے سامنے جھکو جو زمین آسمان کو ایک دن توڑنے والا ہے، توڑ کے پھر بنانے والا ہے۔ اس اللہ کے سامنے جھکو جو ہر شے کو موت کے گھاٹ اتارنے والا ہے اور خود ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، دائم رہنے والا، قائم رہنے والا ہے، موت سے پاک، تھکن سے پاک، نیند سے پاک، اونگ سے پاک، خزانوں کا مالک، عزت کا مالک، شہنشاہی کا مالک،
کبریائی کا مالک ہے، سب پر میرے اللہ کی شہنشاہی ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔